नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूं वो एक ऐसा अमल है जिसके हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि जब भी आपको कोई मुश्किल पेश आए, कोई मामला ऐसा पेश आए कि आपको लगे कि इसमें आसानी पैदा नहीं हो सकती, कोई ऐसी मुसीबत जिसके हटने का कोई रास्ता नजर ना आ रहा हो, कोई ऐसी हाजत जिसके हल होने का कोई रास्ता नजर ना आ रहा हो, या आप उससे ना उम्मीद होकर बैठ गए हैं, या कोई ऐसी परेशानी जो हल होने का नाम नहीं लेती, कोई ऐसा मकसद जो पूरा होने का नाम नहीं ले रहा है, तो आपने ये वजीफा कर लेना है। इंशाअल्लाह ताला इसकी बरकत से अल्लाह पाक आपकी हर परेशानी को खत्म फरमा देंगे। बहुत ही आसान सा अमल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब भी कोई मुश्किल पेश आती तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही अमल किया करते थे। तो इंशाअल्लाह ताला इसकी मुकम्मल फजीलत और इसके चंद अहम सच्चे वाकयात भी मैं आपसे जिक्र करूंगी जो कि इसके साथ खास हैं। इंशाअल्लाह उससे आपके अंदर एक यकीन पैदा होगा कि वाकयातन ये अमल जो है वो निहायत कीमती अमल है। जो भी इस अमल को करेगा अल्लाह के हुक्म से कभी ना उम्मीद नहीं लौटेगा। अल्लाह ताला जरूर ब जरूर उसकी हाजात को पूरा फरमाएंगे। वीडियो जिक्र करने से पहले आपसे गुजारिश करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मरतबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं कि मेरी हर वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंच जाया करे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दें। जैसे कि मैंने जिक्र किया कि आज का वजीफा हर जायज हाजत के लिए है, तमाम तर परेशानियों के लिए है, हर उस परेशानी के लिए जो हल होने का नाम नहीं ले रही है। तो एक सहाबी का वाकया जिक्र किया जाता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में कि एक सहाबी जिनके घर में खाने को कुछ नहीं था, उन्होंने अपनी बीवी से कहा कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि जब भी कोई हाजत दरपेश हो, कोई मुश्किल पेश आए तो फौरन नमाज की तरफ रजू करो। मैं मस्जिद में नमाज पढ़ता हूँ, तुम घर में दो नफिल अदा करके अल्लाह से दुआ मांगो कि अल्लाह मुझे रिस्क अता फरमा। अभी उनकी बीवी ने नवाफिल अदा किए, उन्होंने मस्जिद में अदा किए तो उनके घर में पड़ी हुई चक्की खुद ब खुद चलने लगी। उन्होंने देखा चक्की से आटा निकल रहा है। बीवी ने फटाफट कहा कि लगता है अल्लाह की मदद पहुंच गई। फौरन से बर्तन उठाए और बर्तन आटे से भरना शुरू कर दिए। जब वो सहाबी घर में दाखिल हुए तो देखा कि घर का चूल्हा जल रहा है, तो समझ गए कि अल्लाह की मदद आ पहुंची है, अल्लाह ने मदद पहुंचा दी। तो अब उन्होंने जल्दी से खाना खाया और जो चक्की से आटा निकल रहा था उसके तमाम बर्तन भर लिए, अभी भी आटा निकले जा रहा है। तो उन्होंने वो बाट उठाकर देखा और देखा तो उसमें एक दाना, गंदम का एक दाना पड़ा हुआ था। उन्होंने बाट को दोबारा रखा और वो बाट उठा के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में चले गए और आपसे फरमाया, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसके बाबत बयान फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुदा की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है कि अगर तुम इसका बाट ना उठाते, तजस्सुस में ना पढ़ते तो कयामत तक इस चक्की से आटा निकलता रहता। तो ऐसी यकीन वाली नमाज पढ़ें, इस तरह से पढ़ें कि मेरा अल्लाह के सिवा कोई नहीं है जो हाजत रवा हो, मेरा अल्लाह के सिवा कोई नहीं है जो मुश्किल कुशा हो। इंशाअल्लाह आप देखिएगा कि जिस भी परेशानी के हवाले से आप करेंगे अल्लाह ताला आपकी मदद फरमाएंगे। बहनें नीचे कमेंट करती हैं कि उनकी एक बेटी है जो बोलती नहीं है। आप रोजाना सलातुल हाजत पढ़नी, आप रोजाना की नीयत से सलातुल हाजत पढ़ना शुरू करें, अल्लाह से दुआ मांगना शुरू करें। गालिबन उनकी बेटी 2.5 साल की और हर तकरीबन वीडियो के नीचे उनका जो कमेंट मुझे मौसूल हो रहा है, मैं पढ़ती हूँ और मैं दुआ गो हूँ, अल्लाह पाक उनको जल्दी से गोयाई अता फरमाए। तो आप रोजाना सलातुल हाजत पढ़कर अल्लाह से जो है वो मांगना शुरू कर दें। इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि आपकी बेटी बहुत जल्द बोलने लग जाएगी। आपने करना क्या है कि सलातुल हाजत की नियत से 2 रकत, सिर्फ और सिर्फ 2 रकत नफिल आपने पढ़ना है। पढ़ने के बाद आपने वहीं पर बैठ जाना है और ये दुआ आपने मांगनी है। कौन सी दुआ है? ला इलाहा इल्लल्लाहुल हलीमुल करीम, सुब्हानल्लाहि रब्बिल अर्शिल अज़ीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्अलुका मुअजिबाति रहमतिका व अज़ाइम मगफिरतिका वल गनीमत मिन कुल्ली बिर्रुम व सलामत मिन कुल्ली इस्मिन ला तदअली ज़ंबन इल्ला गफरतहु वला हम्मन इल्ला फर्रजतहु वला हाजतन हिया लका रिज़न इल्ला क़ज़ैतहा या अरहमर राहिमीन। ये आपने पढ़नी है। ये तिर्मिज़ी जामे अल सगीर की जो है वो रिवायत है जो मैंने आपसे जिक्र की है। ये मसनून अमल है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई दुआ है। इंशाअल्लाह ताला इसी तरीका से आपने इसको पढ़ लेना है। पढ़ने के बाद आपकी जो भी हाजत हो आपने अल्लाह से गिड़गिड़ा कर, रो कर, ऐसे जैसे मासूम बच्चा अपनी माँ से जिद करके वो चीज़ ले लेता है, इंशाअल्लाह आपने इसी तरह से अल्लाह से मांगना है। आप जिस भी हाजत के लिए तलब करेंगे अल्लाह ताला आपको ज़रूर अता फरमाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऐसा अमल कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब भी कोई हाजत दरपेश हुई तो उन्होंने इसी की तरफ रजू किया।
اس کے حوالے سے حضرت عبداللہ بن اوفا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ جس شخص کو اللہ تعالیٰ یا کسی انسان کی طرف کوئی حاجت ہو تو اسے چاہیے کہ اچھی طرح وضو کر کے 2 رکعت نفل پڑھ لے، پھر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرے، پھر بارگاہ الہی میں تحفہ درود پیش کرے، پھر اس کے بعد جس دعا کا ذکر فرمائے انشاءاللہ تعالیٰ مکمل طور پر وظیفہ میں آپ سے ذکر کروں گی، اس سے پہلے اس سے حل ہونے والے چند اہم واقعات جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو بتلائے اور ان کو ان سے فائدہ حاصل ہوا، وہ میں آپ سے ذکر کرنا چاہوں گی تاکہ آپ کو اس پر مکمل طور پر یقین ہو سکے کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اسی طرح سے آپ کی مدد فرمائیں گے۔ حضرت عثمان بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک نابینا شخص بارگاہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہوا اور عرض گزار ہوا، یا رسول اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائیں کہ وہ میری بینائی لوٹا دیں۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں مخصوص دعا کا طریقہ بتایا، اس مخصوص طریقہ سے دعا کرنے کا بتایا جس کی بدولت ان کی بینائی لوٹ آئی۔ آج بھی وہی دعا کوئی شخص اگر اپنی حاجت کے لیے مانگے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کی وہ حاجت ضرور ضرور قبول ہوگی۔ بہت ہی خوبصورت سا عمل ہے، بہت ہی مختصر سا عمل ہے جو آپ نے اس کو کرنا ہے، زیادہ وقت آپ کو درکار نہیں ہوگا، کیونکہ اگر آپ پر کوئی مشکل پیش آ رہی ہے، کوئی بیماری ہے، کوئی حاجت ہے، ایسی حاجت جو حل نہیں ہو رہی ہے، تو انشاءاللہ آپ اس عمل کو ضرور کریں گے۔ اس کے علاوہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ میں علی ایک درد میں مبتلا ہوا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اپنی جگہ پر کھڑا کیا اور خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر نماز پڑھنے لگے اور مجھ پر ایک کپڑے کا کنارہ ڈال دیا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو طالب کے بیٹے، تو نے مرض سے شفا پائی، اب تجھے کوئی خوف نہیں۔ میں نے جو کچھ اپنے لیے اللہ سے مانگا اس جیسا ہی تمہارے لیے مانگا، اور میں نے جو کچھ اللہ سے مانگا اللہ نے وہ سب مجھے دے دیا، مگر بے شک مجھ سے یہ کہہ دیا کہ تیرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس کے بعد مجھے ایسا لگا کہ گویا مجھ میں کبھی وہ مرض تھا ہی نہیں۔ اس کے حوالے سے ایک اور واقعہ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے ایک صحابی جن کی کنیت ابو معلق تھی، وہ اپنے اور دوسروں کے مال کی تجارت کیا کرتے تھے، حج بھی کرتے تھے، نہایت پرہیزگار بھی تھے۔ چنانچہ ایک مرتبہ نکلے تو ان کو چور ملا جو ہتھیاروں سے لیس۔ اس چور نے کہا، اپنا سامان یہی ڈال دے، میں تجھے قتل کرنے والا ہوں۔ انہوں نے کہا، مال یہ ہے جو چاہے سو۔ اس نے کہا، میں تو تمہارا خون کروں گا۔ انہوں نے کہا، مجھے تھوڑی سی مہلت، میں نماز پڑھ لوں۔ چور نے کہا، جتنی نمازیں پڑھنی ہے پڑھ لے۔ ان کی اس نماز کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتہ مقرر کیا جس نے آ کر اس چور کا سر قلم کر دیا اور آپ کی مدد فرمائی، اور اس فرشتے نے خوشخبری سنائی کہ جو بھی اللہ کے آگے اسی طرح سے باوضو ہو کر اللہ کے آگے صرف اور صرف اللہ کی خاطر اللہ سے مانگے، کوئی بھی دعا مانگے، تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو ضرور قبول فرمائیں گے، مصیبت زدہ کی مصیبتوں کو دور فرمائیں گے۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی حاجت درپیش ہوتی، جب بھی کوئی کام درپیش ہوتا تو اللہ تعالیٰ کے حضور 2 رکعت نفل نماز پڑھتے اور اللہ سے دعا کرتے۔ یہ ابو داؤد شریف کی حدیث ہے، اس سے پہلے جو ذکر کی تھی وہ طبرانی اور ابن ماجہ کی حدیث تھی۔ تو آپ نے اسی طرح سے کرنا ہے، جب بھی آپ کو کوئی پریشانی ہو، کوئی حاجت ہو، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقہ کے مطابق فوراً سے وضو کیجئے، مصلی بچھا لیجئے۔ میں 100% شیورٹی کے ساتھ، 100% یقین کے ساتھ آپ سے کہہ سکتی ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ ابھی آپ مصلی سے نہیں اتریں گے کہ اللہ آپ کی مدد فرما دیں گے، نصرت فرما دیں گے، کیونکہ صحابہ کرام نے اس کے ذریعہ سے اپنے مردہ بچوں کو بھی زندہ کروایا۔ اس کے مدد سے اللہ تعالیٰ نے ان کے گھر میں بند چکیوں کو بھی چلا دیا۔ اللہ نے ان کے گھر میں ایسے راشن پہنچایا کہ جیسے وہ صدیوں سے ان کے گھر میں ہی تھا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔